मध्यस्थता एक वैकल्पिक विवाद समाधान प्रक्रिया है जिसे कानूनी लागत को कम करने और अदालत में जाने से बचने के लिए समाधान निकालने और सहयोगात्मक तरीके से समाधान तक पहुंचने में मदद करने के लिए डिजाइन किया गया है। बीते दिनों मुस्लिम हेरिटेज मंथ के चलते सुलह मुस्लिम डिस्प्यूट रेजोल्यूशन स्पेशलिस्ट के द्वारा क्वींस पार्क टोरंटो में अपनी पब्लिकेशन को लोगों के समक्ष रखा गया। जी, हमारी ऑर्गेनाइजेशन है सुलह सॉल्यूशंस, ये इसको तकरीबन 5 साल हो गए हैं। इसकी बुनियाद हमने रखी थी यहाँ कनाडा में ही, और मैं पूरी दुनिया जब मैं जाता था तकारीर में लोगों के दरमियान सुलह करवाता था, तो मैंने ये ज़रूरत महसूस की कि असल में लोगों को सुलह की तालीम देने की ज़रूरत है, और लोगों को एक याद दहानी कराने की ज़रूरत है कि ये जो कॉन्सेप्ट है सुलह का, ये जो है हमारे दीन ने हमें दिया है, हमारी स्क्रिप्चर में, हमारे कुरान में है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उनकी तालीमात में जो है ये चीज़ है। तो मैंने समझा कि ये मेरे जहन में ये बात आई, फिर मैंने हमारे जो उलमाए किराम थे, स्कॉलर्स थे, उनसे मैंने मशवरा किया, तो उन्होंने बताया कि कोई ऐसी किताब नहीं है कंसाइस ही जिसमें सिर्फ़ इस मौजू के ऊपर जो है ना गाइडेंस हो। तो अल्लाह के फजल करम से हमने ये काम किया, और अल्हम्दुलिल्लाह आज ये काम मुकम्मल हुआ है कि ये किताब जो है एक गाइड है तमाम मुसलमानों के लिए, और दूसरे मज़हब वालों के लिए भी है कि किस तरीके से सुलह के साथ और बड़े अमन और इत्मीनान के साथ आपस के जो हमारे इख्तिलाफ़ात हैं वो ख़त्म हो सकते हैं। दरअसल ऐसा है कि ह्यूमन बींग्स जो हैं वो हर एक के अपने अपने आइडियाज़ होते हैं, अपने अपने ओपिनियंस होते हैं। एंड व्हेन देयर आर टाइम्स व्हेन मेरे और आपके अगर ओपिनियन आपस में नहीं मिलते तो वहाँ क्लैश हो जाता है। ये मियाँ बीवी में भी होता है, बिजनेसेस में भी होता है, पार्टनर्स में भी होता है, और वर्क प्लेस पे भी होता है। तो ये सारे एरियाज़ हैं जहाँ कॉन्फ्लिक्ट का होना पोटेंशियल काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है। तो हमारी एक एज ए मीडिएटर हमारा रोल ये होता है कि हम उन चीज़ों को इस तरह से हैंडल करें कि उनकी जो सख्ती है, उनकी जो तेज़ाबियत है, एसिडिटी है, उसको रिड्यूस कर सकें। अगर हम एलिमिनेट नहीं कर सके प्रॉब्लम, तो कम से कम इतना ज़रूर हो कि उसे कम ज़रूर कर दिया जा सके। और सबसे बड़ी बात यह है कि हमें जिस वक्त हम कॉन्फ्लिक्ट्स में होते हैं, हमें प्रॉपर गाइडेंस चाहिए होती है कि इस मसले से कैसे बाहर निकलें। तो यहाँ मीडिएटर का रोल एक बहुत इम्पॉर्टेंट रोल है। वो ऐसा है कि बिल्कुल ऐसे जैसे कि आपको एक गाइडेड टूर दिया जाता है टूवर्ड्स ए रेजोल्यूशन ऑफ द प्रॉब्लम। Well, I know Sheikh Ibrahim very well, and I know that when he puts his mind to something, it usually turns out very well. And I think the online resolutions will be good, and I think that just that I know that he wants to train faith leaders by 2030 to be able to do this online, and I think it's a great opportunity, especially now in the digital world that we are in. So I want to congratulate him for putting this forward, and I hope that he does well. It's a wonderful initiative to see the community leaders, brothers and sisters, and the members of parliaments and the politicians joining in this effort to make sure that we live peacefully together. We kind of commit ourselves to tolerance and understanding and peaceful coexistence. So in this respect, this kind of initiatives are really very important, and I support these initiatives. Well, look, I think peace and coming to resolution is real important. Conflict and problems and issues are in every relationship, whether it's a father and son, mother and daughter, husband and wife, friends. But I think if you've got someone who's in the middle, who's able to understand the psychology of humans and people, and are able to bring them together and to be able to reconcile them and build that relationship all over again, I think that's beautiful. अल्लाह सुब्हान व तआला ने कुरान मजीद में फरमाया है सूरह हुजरात में आया 9 कि अगर दो मोमिनीन में अगर दो पार्टीज़, दो ग्रुप्स झगड़ा कर रहे हैं, लड़ाइयाँ कर रहे हैं, तो उनको उनमें सुलह करवाएं, उन्हें एक करवा दें। अल्लाह सुब्हान व तआला इससे बहुत खुश होता है। और इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि जब कोई रिकन्सिलिएशन करता है, दो लोगों झगड़ते हुए लोगों को एक करता है, तो अल्लाह सुब्हान व तआला को ये इबादत से भी ज़्यादा पसंद है। और सिर्फ
اگر تھوڑا بھی کوئی کرے, ایک چھوٹا سا اسٹیپ بھی لے, تو اٹ از لائک واکنگ بٹوین صفا اینڈ مروہ, حج کے برابر کا ثواب ہے. تو بہت ہی خوبصورت یہ موضوع ہے, اور اس دور میں جب لوگ جنگ کر رہے ہیں اور لوگوں کو قتل کر رہے ہیں, کھلے عام لوگوں پہ ظلم ہو رہا ہے, ہمیں یہ سیلیبریٹ کرنا ہے کہ اسلام ہمیں پیس سکھاتا ہے. السلام علیکم ایوری ون. سب سے پہلے ترون بہت بہت شکریہ آپ کا, آپ یہاں پر آئے, اور سب سے بھی زیادہ شکریہ ہمارے شیخ ابراہیم, ماشاء اللہ سے ینگ چاپ, ماشاء اللہ سے ویری گڈ ریلیجیس اسکالر, اور وی آر پراؤڈ آف ہیم. ہی آرگنائز دس ایونٹ ٹوڈے ایٹ کوئنس پارک ڈاؤن ٹاؤن میں, یہاں پر ہم آئے ہیں. اور اس انیشیٹو کا مقصد بیسکلی اگین when we talk about the community, when we talk about getting the community together, there are certain things which needs to be addressed. اور اس میں میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی زبردست سا انیشیٹو ہے فرام شیخ ابراہیم, اینڈ ہی از ون آف دوز پیپل جن کے بارے میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ویری ہمبل گائے, ویری نائس گائے, اور ان سے مل کے ہمیشہ بہت خوشی ہوتی ہے. اسپیشلی وین وی ٹاک اباؤٹ دا یوتھ, ہی ریئلی انسپائرز یوتھ اے لاٹ, اور اس انیشیٹو کو ہمیں سپورٹ یقیناً کرنا چاہیے, اور اپنے طور پہ ایز اے کمیونٹی, ایز اے پارٹ آف کینیڈین پاکستانی نیریٹو, بینگ اے لابیسٹ, وی فلی انڈورس اینڈ سپورٹ شیخ ابراہیم اینڈ صلح, اینڈ انشاءاللہ وی آر لوکنگ فارورڈ ٹو ہیو اے گریٹ کولیبریشن ان دا فیوچر ایز ویل. یار یہ بہت ضروری ہے کہ صلح مینس, آپ کو پتہ ہے کہ صلح کا مطلب ہی یہ ہے کہ میڈیٹیشن کرنا, ملوانا, ناچاکیاں اور اختلافات کو دور کروانا. تو اس وقت جو آپ گلوبل حالات دیکھیں یا لوکل حالات دیکھیں, اس وقت بہت زیادہ غلط فہمیاں, پریشانیاں یہاں پہ ہو رہی ہیں, اور اس کے لیے اس طرح کا کوئی بھی افیکٹ, اسپیشلی اگر صلح یہ فیملی ریلیٹڈ ہے, جیسے کہ کپلس کے اندر ہے, یا بزنس ریلیٹڈ ہے جہاں پہ کوئی پیسوں کے مسئلے ہیں, اور ان جنرل اگر ہم ایک سیاسی طور پہ بھی دیکھتے ہیں, تو ہمیں ایک ایسی مڈل گراؤنڈ آرگنائزیشن کی ضرورت ہے جو نان بائس ہو کے ایک پازیٹیو اسٹیپ ساتھ میں لے کے آئے, جس میں دو لوگوں کو وہ مینٹلی طور پہ جو ہے ایک طرح کی انڈرسٹینڈنگ کرا سکے. So this is an amazing program, an amazing organization, and obviously Sheikh Ibrahim is doing a great job. He's a pioneer of this, and we need more of this happening around us. بہت بہت شکریہ, آپ کے سوال کا بڑا اچھا سوال ہے آپ کا. یہ انیشیٹو بہت ضروری ہے کیونکہ آج کل کے زمانے میں بہت ساری چیزیں, چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہیں وہ آپس میں اختلافات پیدا کرتی ہیں. تو شیخ ابراہیم کا بہت اچھا انیشیٹو ہے صلح کا, جس کے مقصد یہ ہوتا ہے کہ جناب لوگوں کے درمیان غلط فہمیاں دور کی جائیں اور ان کے جو ہے وہ تعلقات کو ٹھیک کیے جائیں. اور میں خاص طور پہ شیخ ابراہیم کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں اس کتاب کے لیے بھی, جنہوں نے 40 بڑی مفید باتیں لکھی ہیں جس سے کہ آپ اپنے مشکلات کو اور اختلافات کو جو ہے وہ ختم کر سکتے ہیں. یہ ان کا کام ہوتا ہے, ان کو طریقہ آتا ہے کرنے کا, تو اس چیز کی بھی اویئرنیس ہونی چاہیے کہ ہم اس کو سپورٹ کریں, پروموٹ کریں جتنا کر سکتے ہیں, کہ لوگوں کو اس چیز کی بھی ایجوکیشن ہو کہ there are these services that are available. ایک پاٹھک مرنے سے پہلے ہزاروں زندگیاں جیتا ہے. جو آدمی کبھی نہیں پڑھتا وہ کیول ایک ہی جیون جیتا ہے. جتنا ادھک آپ پڑھیں گے اتنی ادھک چیزیں آپ جانیں گے. آپ جتنا ادھک سیکھیں گے اتنی ادھک جگہوں پر جائیں گے. ٹورانٹو سے ترون پال سنگھ.